والسماء ذات البروج. चलिए टॉरस, आप लोगों के लिए देखिए कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है वी आर द वर्ल्ड, और ये कार्ड सबसे पहली चीज़ कहता है कि इस वीक हो सकता है आप बहुत सारे लोगों से मिल रहे हैं, बहुत सारे लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी या तो रह रही है या फिर आप चाह रहे हैं। देखिए, बहुत ही अगर हम लिटरल मीनिंग देखें वी आर द वर्ल्ड, तो कहीं टुगेदरनेस, कहीं एक बहुत ही कोऑपरेटिव सपोर्टिव एनर्जीज़ की भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहने की बात करता है। तो ब्रॉडर लेवल के लिए फिर से मैं कहूँगी, या तो आपका नेटवर्क बढ़ रहा है या फिर आप बढ़ाना चाह रहे हैं, या फिर आउट ऑफ द कंट्री जो भी आपके कनेक्शंस हैं प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड, या कुछ के लिए पर्सनल फ्रंट भी हो सकता है, आप उनसे कनेक्ट कर रहे हैं, या किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी या तो रह रही है या फिर आप प्लान कर रहे हैं। देखिए, ये जनरल रीडिंग है, पॉसिबल नहीं होता है कि हम स्पेसिफिकली हर इंसान की सिचुएशन को बता पाएँ। कुछ के लिए वीज़ा से रिलेटेड बातचीत हो सकती है, कुछ के लिए आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई डील आप फाइनलाइज करना चाह रहे हैं, या फिर कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप अपने वर्क को ग्लोबल लेकर जाना चाह रहे हैं, आप इंटरनेशनल मार्केट एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं। तो फिर से देखिए, सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है आप आउट ऑफ द कंट्री ट्रैवल करना चाह रहे हैं, उससे रिलेटेड कोई एक्टिविटी, कोई चीज़ रह रही है। देखिए, यहाँ पे वी आर द वर्ल्ड का कार्ड है, तो वर्ल्ड के लिटरल मीनिंग को अगेन अगर हम देखें तो आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी हो सकती है, और वी आर द वर्ल्ड के लिटरल मीनिंग को देखें तो हो सकता है कि बहुत सारे लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, एक सपोर्टिव, एक कोऑपरेटिव एनर्जीज रह रही हैं। ऑल इन ऑल काफ़ी अच्छा प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड ये वीक जाता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट मैं कहूँगी मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड भी चीज़ें इस वीक अच्छी रहती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए मैच्योरिटी का कार्ड है। ये कार्ड एक नई बिगनिंग होने की, या फिर से मैं कहूँगी चाहने की बात करता है, और बहुत ही प्रैक्टिकल, बहुत ही रियलिस्टिक लेवल पे ये बिगनिंग होती हुई दिख रही है। और फिर से कहूँगी सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप कमिटमेंट किसी को दे रहे हैं, देना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी भी पर्सनल फ्रंट के लाइफ के एरिया में एक अगेन नई बिगनिंग या तो करना चाह रहे हैं या फिर हो रही है, और ये नई बिगनिंग एक हैप्पीनेस, जॉय, और कहीं फिर से मैं कहूँगी मटेरियलिस्टिक कंफर्ट, या फिर मटेरियलिस्टिक रियलिस्टिक तरीके से ब्यूटीफुल एनर्जीज भी आप लोगों के लिए लाती हुई दिख रही है। तो ऑल इन ऑल फिर से अगर हम देखें तो दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें, साथ ही साथ प्रैक्टिकल रियलिस्टिक अप्रोच के होने की बात करता है। और ब्रॉडर लेवल के लिए इस वीक यही चीज़ें आपका फोकस रह रही हैं, या फिर यही चीज़ों पे आप फोकस कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए फुल मून इन लिब्रा का कार्ड है, और इस कार्ड के हिसाब से गाइडेंस देखें तो जितना आप अपने फ़ायदे के बारे में सोच रहे हैं उतना ही बाकी लोगों के भी फ़ायदे के बारे में सोचेंगे, या फिर एक बैलेंस आप मेंटेन करके रखेंगे, तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप और बेहतर करेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे, एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था टॉरस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल, और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट। हुमायूं महबूब कहते हैं इस हफ्ते बुर्ज सौर वालों के लिए सब्र और इस्तिकामत का वक्त होगा। हो सकता है कि आपको कुछ चैलेंजेस का सामना करना पड़े, लेकिन आपकी मुस्तकिल मिजाजी और मेहनत आपको उन चैलेंजेस पर काबू पाने में मदद देगी। ये वक्त है कि आप अपने माली मामलात पर खुसूसी तवज्जो दें और गैर ज़रूरी अखराजात से बचें। रिश्तेदारियों में आपको अपने जज्बात को समझने और दूसरों के एहसासात का एहतराम करने की ज़रूरत होगी। मोहब्बत के मामलात में धीरे धीरे आगे बढ़ना बेहतर होगा ताकि आप दोनों के दरमियान एतमाद मजबूत हो। काम के हवाले से हो सकता है कि आपको कुछ इजाफी जिम्मेदारियां मिले, लेकिन ये आपके करियर के लिए फ़ायदा मंद साबित होंगी। अपनी सेहत का भी ख्याल रखें, ख़ास तौर पर अपने दिमागी सुकून पर तवज्जो दें।
یہ ہفتہ آپ کے لیے موقع فراہم کرے گا کہ آپ اپنے منصوبوں کو دوبارہ جائزہ لیں اور نئی راہیں تلاش کریں۔ اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کے لیے یہ اچھا وقت ہے۔ شکر ہے ٹورینس، آپ بھی سیف ہیں 11th 12th 13th 14th اور 15th۔ اللہ کا شکر ہے کہ جو مسائل تھوڑے سے جو ہے اپنے گھر والوں کے ساتھ، اپنے بچوں کی طرف سے یا اپنے لوڈ ون کی طرف سے اگر کوئی چیزیں آپ کو انسیکیور رکھ رہی تھیں تو یہ اللہ کا شکر ہے کہ اب اس میں ستارے کی جو پوزیشن ہے وہ بالکل پرفیکٹ ہے، اور آپ اپنے رشتوں کو بڑے وائزلی اور بڑی عقل سے ڈیل کر سکیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ ہے کہ اس میں اب آپ کے لیے ہمیں پریشانی نہیں ہے کہ آپ ان کو بہت وائزلی ڈیل کرو گے، کوئی اس قسم کی جو ہے وہ آپ کو چیزیں پریشان نہیں کریں گی۔ ان رشتوں میں احتیاط آپ نے کیا کرنی ہے، اور ٹورینس یہ آپ نے میری بات ماننی ہے 16th 17th اور 18th، کیونکہ 27 اکتوبر کے بعد سے جو ایک ستارہ یہاں پہ آیا ہے، یا وہ خدا نہ کرے کوئی بیماری میں آپ کو مبتلا نہ کر دے، یا وہ یہ کر سکتا ہے کہ آپ کے لیے جو ہے جاب میں کوئی کمپلیکیشنز، کوئی مشکلات پیدا نہ کرے، کولیگس کے ساتھ نہ کوئی پرووک کرے کہ آپ جو ہے کسی سچویشن پہ آپس میں بھڑ جائیں یا لڑ جائیں، اس طرح کی کوئی بھی جو سچویشن ہے وہ آپ کو پریشان نہ کرے۔ تو 16th 17th اور 18th کی جو 3 تاریخیں ہیں، اس میں آپ نے اپنا صدقہ لازمی دینا ہے، اپنی جاب کی نیت سے بھی اور اپنے ورک کی نیت سے بھی، اور تاکہ یہ ہوتا ہے کہ اور نظر بھی رکھیے ساتھ کام کرنے والوں پہ بھی، ماتحت سٹاف پہ بھی، کہ کہیں سے بھی کوئی جو ہے آپ کے لیے کمپلیکیشن نہ پیدا کر سکے۔ تو ذرا نظر آپ نے رکھنی ہے کہ آپ کو کوئی بھی چیز جو ہے اس میں آپ کے لیے مشکلات پیدا نہ کرے۔ اس کے بعد ہم آگے دیکھتے ہیں جی، دوستی والا ہاؤس، تھوڑا سا مصلحت پسندی سے کام لیجئے، لیکن الحمدللہ چیزیں ٹھیک ہی ہیں۔ کچھ پرانے دوست بھی رابطے میں آ سکتے ہیں، کچھ نئے دوست سوشل سرکل میں آپ کے انٹر ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہم تیسری چیز دیکھتے ہیں کہ جی جو بہت ساری چیزیں ہیں، دنیاوی چیزیں، دنیاوی خواہشات کے راستے تھوڑے سلو ہو سکتے ہیں، خواہشات کے حصول کی جو وہ ہے رائڈ جو ہے وہ تھوڑی بمپی ہو سکتی ہے، لیکن آپ اچیو کرو گے۔ اس وقت آپ نے کوشش جاری رکھنی ہے۔ 3.5 منتھ کا ڈیلے ضرور آ سکتا ہے، لیکن الحمدللہ ٹورینز آپ اس کو ضرور اچیو کریں گے۔ یہاں پہ جو ایریز آپ کے لیے ٹورینز، جو اب ہمیشہ میں آپ سے کہتی ہوں کہ یہ ایک ایسا ٹائم شروع ہو گیا ہے، ایسی تفکرات میں ڈالے گا، وریز پیدا کرے گا، لوگوں سے انسیکیور کرے گا آپ کو، لیکن اگر آپ ان چیزوں کا شکار ہو جائیں گے ٹورینز، تو آپ کے کانفیڈنس میں کمی آ جائے گی، آپ کا دماغ رسک لینے کی پوزیشن میں نہیں رہ جائے گا، اور اس کے علاوہ یہ جو اس وقت کا سٹریس ہے فزیکلی بھی آپ کو ڈیمیج کر سکتا ہے۔ تو اگر آپ میری بات مانیے، میں ہمیشہ آپ سے کہتی ہوں کہ آپ لوگوں نے ایک روٹین بنا لینی ہے۔ اول و آخر درود شریف پڑھیے، نمبر اس پہ 2 پہ آ جائیے، 10 ٹائم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیے، اور پھر 313 ٹائم 313 باری لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھیے، کیونکہ بقول ہمارے پروفٹ پیس بی اپون ہم کے فرمان کے کہ یہ وہ کلمہ ہے جو انہیں آسمانوں میں سے ملا ہے، اور اس میں 99 بیماریوں کی شفا ہے۔ تو اس وقت یہ آپ کو ہر طرح سے اس ویک ایریا کو اسٹرینتھ دے رہا ہے۔ یہ ویک ایریا ہے، مینٹل ہیلتھ، فزیکل ہیلتھ، ورک ایریا، لوگوں کی جو ہے حاسدین کی شر پسندی سے اللہ تعالیٰ آپ کو بچائیں۔ تو یہ سب میں ایک ہی پیاری سی چیز ہے جو کور کر رہی ہے ان سارے ویک ایریاز کو۔ تو اس کی روٹین ہر باری میں آپ کو بتاؤں گی، جو نہیں پڑھ رہے وہ شاید پھر پڑھنا شروع کر دیں، اور ضروری نہیں ایک گو میں یہ کمپلیٹ ہو، آپ اسے قسطوں میں بھی کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ پھر وہ ٹورینز جو شادی کے خواہش مند ہیں،
بہترین پارٹنر مل سکتے ہیں. جو آلریڈی میرڈ ہیں ان کی شادیاں ایک سیکیور اور سیف زون میں یہاں سے انٹر ہو جاتی ہیں اللہ کے فضل سے. تو جو آپ نے ماضی میں کمپرومائزز کیے یا ماضی میں آپ نے کہیں جو ہے صبر کیا، اس کا ریوارڈ میرے رب کے حکم سے آپ کو ملے گا. اس کے علاوہ جو ہے وہ ٹورین جو بزنس کرنا چاہتے ہیں اور ورک الائنسز بنانا چاہتے ہیں، اچھے بزنس اتحادی، ریلائبل بزنس اتحادی آپ کو مل سکتے ہیں. تو اللہ پاک آپ کے لیے بہت آسانیاں کریں. اس ہفتے میں صرف 3 تاریخیں 16 سپٹمبر، 17 سپٹمبر، 18 سپٹمبر میں نے کہا کہ آپ نے اپنا صدقہ دینا ہے، ہیلتھ کا خیال رکھنا ہے، جاب ایریا میں بہت کیئرفل رہنا ہے. اور اس کو ریوائنڈ کر کے پھر سے سن لیجئے، کیونکہ میں آپ لوگوں سے ایک ہی بات کہتی ہوں کہ مجھ سے زیادہ چیزیں ریپیٹ کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. آگے